बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। रोज़ सोशल मीडिया पे किसी न किसी दोस्त ने अपने फुफा, अपने खालू, अपने मामू, अपने चाचू, कुछ लोगों ने अपने वालिद की वफ़ात की खबर लगाई होती है, साथ उसकी तस्वीर होती है और डेड बॉडी की अजीब सी तस्वीर बना के वहाँ लगाई होती है। मुझे दो तरह की तस्वीरें आम तौर पे बहुत चुभती हैं। एक तो जो फौत होने वाले का क्लोज़अप और दूसरा बिल्कुल जो नौमौलूद बच्चा होता है उसकी तस्वीर, वो भी क्लोज़अप में, जिसकी भी शेप भी नहीं बनी होती। उसको नज़र लगती है, उस पर ज़ाहिर अजीब-ओ-गरीब लोग फिर कहते नहीं हैं, लेकिन बाद में तकलीफ़ होती है। पर ये लोग जो फौत होते हैं और आपके करीबी अजीज़ होते हैं, इनकी तस्वीर को देख के क्या फीलिंग होती है। पिछले दिनों एक साहब फौत हुए और उनके वफ़ात पे जो मेरे दिल की कैफियत थी, मैं आपको वो बताऊं तो आपको हैरत होगी। यानी जैसे जैसे उनके बारे में मैं सोच रहा था, मैंने आंखें बंद की और मेरा पूरा चेहरा और पूरा वजूद मुस्कुराहट से भर गया। ये आदमी अपनी भरपूर जिंदगी गुजार के गया। दुनिया के 3 बड़े मैगजीन, जो फोर्ब्स मैगजीन है, दुनिया का वन ऑफ द बेस्ट मैगजीन, उसने इस मरने वाले को दुनिया के इंसानी तारीख के 20 बेहतरीन सखी लोगों में शामिल किया। इसी तौर पे याद रखिएगा, ये आदमी जब फौत हुआ तो उस वक्त उसके जो मुलाजिम थे उसके अदारों के, उनकी तादाद 1.5 लाख थे और ये मुसलमानों में और मुसलमान ममालिक में वो पहला आदमी था जो महीना ख़त्म होने से पहले लोगों को तनख्वाहें देता था। इसने बहुत गुर्बत देखी। कुछ बरस पहले मैं जब उम्रे पे गया तो वहाँ हमारे दोस्त और भाई अब्दुलमान फारूक ने मुझे मक्का में एक मस्जिद में लेके गए। एक तो मक्का में हज़ारा हरम इटसेल्फ बहुत खूबसूरत है, लेकिन उस मस्जिद के बाहर बाग और बैठने की जगह और लोग अपनी फैमिली के साथ बैठे, इतनी बड़ी मस्जिद थी। अच्छा, अंदर गए तो जगह जगह खजूरों के ढेर लगे हुए, ठंडे पानी के फ्रिज रखे हुए, इतने खूबसूरत कुरान पाक, और यानी जिस जगह पाँव रखते थे वहाँ कारपेट में पाँव धंसते थे। इतनी नीटनेस, ऐसा लगता था किसी ने अपने रब के लिए और उसके बंदों के लिए महल बनाया। तो पता चला कि इस मस्जिद का नाम अर-रिजई है और उसके जो मालिक हैं सलमान अर-रिजई, उसने वहाँ यानी इतने बड़े बड़े जो जगह थी खरीद के वहाँ जो मस्जिद बनाई और उसके बाहर कई सारे एकड़ जगहों में प्लाजे बना के उनकी टोटल आमदनी मस्जिद को वक्फ कर दी। 2010 में इन साहब ने अपने बच्चों और बीवियों के लिए अपनी पूरी जायदाद की तकसीम की, सबको उनका हिस्सा दे दिया और कुछ अपने लिए रखा, और वो भी ये रखा कि मैं इसे वक्फ करूंगा। वक्फ होता है कि जिसकी टोटल आमदनी खर्च अल्लाह के बंदों पे या अल्लाह के लिए वक्फ हो। इसका एक बाग है जो सऊदी अरब में, और गिनीज बुक कहती है कि दुनिया का सबसे बड़ा बाग है खजूर का, जिसमें 45 तरह के खजूर के पौधे हैं, 45 किस्मों के, और उसका जो एनुअल प्रोडक्शन है 10,000 टन वहाँ से खजूर पैदा होती है। और ये सारी खजूर अल्लाह के बंदों को मुख्तलिफ मुल्कों में जाती है और तकसीम कर दी जाती है। 10,000 टन खजूर एनुअल। बंदा फौत हो और आपकी तस्वीर को देख के आपकी आंखें मुस्कुराएं और उस जैसी मौत का बंदा सोचे तो सही ना कि यार आपके मरने के बाद लोग तस्करा करें कि इसने ये और ये और ये काम किए हुए। यानी इन साहब के बारे में, सलमान अर-रिजई के बारे में, इसकी शक्ल भी आप देखें, नेट पे जाइए, एक खूबसूरत सा बाबा है, बुजुर्ग सा बाबा। जब ये छोटा था तो इतना वो गरीब था कि एक दिन स्कूल में को टूर जा रहा था कि करीब होगा जाना, और 1 रियाल उसकी कीमत थी। उसके पास वो 1 रियाल भी नहीं था और वो इतना परेशान, भाग दौड़ की। माँ बाप ने कहा कि हमारे पास तो है ही नहीं है। तो उसके एक फ़लस्तीनी उस्ताद ने उसको 1 रियाल दे दिया। ये कह के दे दिया कि तुम्हारी पोजीशन आई और ये तुम्हारा 1 रियाल। और बच्चा भी शायद जानता था कि मुझे उसने क्यों दिया, टीचर भी शायद जानता था कि क्यों दिया, और बच्चा भागा जाके वो ट्रिप में चला गया। फिर बरस गुजर गए और सलमान अर-रिजई ने एक बैंक बनाया, और बैंक इस वक्त वन ऑफ द लीडिंग बैंक इन सऊदी अरेबिया, अर-रिजई बैंक। फिर एक दिन ये हुआ कि सलमान ने अपनी टीम को साथ लिया और उस फ़लस्तीनी टीचर को ढूंढने निकले।
اور بالآخر ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک بوڑھے فلسطینی کے گھر پہنچے، اور یہ وہیں سعودی عرب میں تھا، ریاض میں جا کے دستک دی. وہ آیا، بوڑھا ہو چکا تھا، ریٹائر ہو چکا تھا، اور مالی طور پہ بہت ہی بدحالی میں گزارا کر رہا تھا. تو سلمان نے کہا کہ میں آپ کا شاگرد تھا بچپن میں، تو میرے ذمہ قرض تھا آپ کا. پورا واقعہ بتایا. تو اس نے ہنستے ہوئے کہا، ظاہر ہے وہ اپنی مشکل کو دیکھ رہا تھا، زندگی کی تکلیف کو دیکھ رہا تھا کہ یہ اتنا بڑا آدمی مجھے اب 1 ریال دینے آیا. تو اس نے کہا وہ میں نے آپ کا قرض واپس کرنا، میرے ساتھ چلیے. تو اس کو گاڑی میں بٹھایا اور پھر اس کو لے کے ایک نئے نویلے خوبصورت سے گھر کے آگے کھڑا کیا اور کہا کہ یہ گھر آپ کے اس 1 ریال کے بدلے میں نہیں ہے. وہ ریال زیادہ بھاری تھا. پھر جب وہ رو پڑا وہ استاد، تو انہوں نے وہاں سے رخصت لینے سے پہلے کہا کہ یہ نئی نویلی گاڑی یہ بھی آپ کی، اور اس کے جو پیٹرول، اس کے جو خرچ ہیں وہ بھی میرے ذمہ جب تک آپ زندہ ہیں. خاتون حضرات، یہ جو رب، میرا مہربان رب، لوگوں کو دل دیتا ہے اور سخی دل دیتا ہے، ان کی زندگی میں بھی لوگوں کو ان سے فیض ملتا ہے، اور ان کے موت کے بعد بھی فیض جاری رہتا ہے. یعنی یہ والا جو باغ ہے یہ جاری رہے گا جب تک یہ پودے زندہ ہیں. جو اس کا ٹرسٹ تھا، اس ٹرسٹ میں سے 170 ملین ریال پر اینم کا جو خرچہ ہے وہ غریب لوگوں پہ ہوتا ہے. میں نے اس کو ضرب دیا تو تقریباً 3000 ارب سے زیادہ ہیں پاکستانی روپے کے جو پر اینم خرچ ہوتے ہیں اب اس کے جانے کے بعد. خاطر حضرات، میرا تو بہت دل ہے کہ میں جب فوت ہوں تو تصویر لگے نہ لگے، پر آپ کے بارے میں اگر کوئی پوسٹ لگتی ہے تو اس پہ یہ لکھا دیا نا کہ انہوں نے 1.5-2 لاکھ لوگوں کی زندگیاں بدل دی. مجھے اب تک 3 لاکھ سے زیادہ بچوں سے ملنے کا اور ان کی تربیت کرنے کا موقع ملا. 30-40 ہزار اساتذہ کے ساتھ مجھے وقت گزارنے کا، اور ان کی، اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اساتذہ کی تربیت کی، پر ان کے ساتھ علم شیئر کرنے کا موقع ملا. ہزاروں بچیاں ایسی تھیں. لائک کل کا دن تھا، کل 2 پکی ٹوٹی ہوئی شادیاں اور ٹوٹے ہوئے گھر تھے، وہ جڑے. اور شام کو آ کے میں نے اپنی وائف سے کہا، یار آج تو میں تھوڑی تمہاری مبارک اور شاباش کا مستحق ہوں. تو اس نے مسکراتے پوچھا کہ وہ تو آپ روز کوئی نہ کوئی شاباش والا کام کرتے. تو میں نے کہا نہیں، آج تو میں نے ایک ایسا کام کیا ہے کہ 2 گھر بالکل ٹوٹے ہوئے تھے لڑکیوں کی ضد اور انا کی وجہ سے، اور ایک کی بدتمیزی یا زبان درازی کی وجہ سے، پر 1.5-2 گھنٹے لگے. اور جب اینڈ میں دونوں اٹھے باری باری اور ایک کے بعد ایک آئے تھے، تو میں سچ بتاؤں اتنی خوشی تو شاید آپ کا اگر بینک اکاؤنٹ بھی بھر جائے تو آپ کو نہ ہو، جتنی ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ کے، ٹوٹے ہوئے گھروں کے، ان گھروں کے ساتھ ان کے بچوں کی مستقبل جڑا ہوا ہوتا ہے. ان گھروں کے ساتھ ان لڑکیوں کا جو اپنی حماقت کی وجہ سے یعنی منہ پہ ان کے لفظ رکھے ہوئے ہوتے ہیں، مجھے 3 حرف بھیج دو، مجھے 3 حرف دے دو، مجھے 3 لفظ لکھ کے دے دو، کہہ دو. پر جب وہ جڑتے ہیں دل تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے کہیں کو پودے سایہ دار، میٹھے، جو آنے والے برسوں میں ان پہ سایہ بھی دیں گے، ان کو پھل بھی دیں گے، زندگی کو میٹھا بھی کریں گے. ہم سب نے جانا ہے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، 10 سال، 20 سال، 25 سال، 30 سال، پر صرف کسی کے نیچے پھپھا، تایا، ماما، مسیڑ لکھ کر کہ وہ فوت ہو گیا، کسی کو اس سے کیا لینا دینا؟ وہ تو آپ کا ایک خاندان کا رشتہ تھا، لوگوں کا تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں. اگر وہ نوع انسانی کے لیے، انسانوں کے لیے اس نے کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہو تو پھر اس کی تصویر لگانا بھی بنتا ہے. پر تصویر اس کی زندہ انسان کی لگانی چاہیے، مرے ہوئے کی، بیچارے کی، پچکے ہوئے کی، اور اس لمحے کی اذیت کے بعد گزرنے کی تصویر کا تو تب بھی مجھے کوئی مطلب سمجھ نہیں آتا. نہ میں اس کا قائل کبھی ہو پایا، نہ کبھی میرا جی چاہا. ایون اپنے والد اور والدہ کے وفات پہ کبھی ہم نے ان کی اس موقع کی تصویر لینے کی کوشش بھی نہیں کی، نہیں جی چاہا. اللہ نے ان کو ہماری آنکھوں میں ان کی مسکراہٹوں اور محبتوں کے ساتھ زندہ رکھا. میں اور آپ بھی زندہ رہیں اپنے کاموں کے ساتھ، اور پھر لوگ اور ادارے اور آپ کے عہد کے اخبار اور آپ کے عہد کے میگزین جب اس بات کی گواہی دیں کہ انہوں نے کتنے بڑے بڑے کام کیے، تو شاید وہ زیادہ بہتر، زیادہ شاندار اور زیادہ پائیدار
रिकग्निशन होगी। सलामत रहिए। और हाँ, सलमान रजई को आपने देखा नहीं है, फोटो ज़रूर देखिएगा, उसके लिए दुआ कीजिएगा। और अगर ये दुआ करना चाहें, ज़ाहिर है अपने अहद का हातम ताई था, ये आज के अहद का हातम ताई था, और मेरे रब ने चुना उसको, उसकी रूह ऐसी अच्छी होगी, उसका दिल ऐसा अच्छा होगा कि अल्लाह ने उस पर फिर रहमतें और दौलत और वसअतें और आसूदगियाँ उतारी, और उसने उनको बांटा, और बांटने के बाद भी वो कमज़ोर नहीं हुआ। उसके बच्चे, उसकी बीवियाँ, उसके मुलाजम, उसके अदारे सब फ्लरिश हुए, फैले, गुर्बत नहीं आई। जो बांटते हैं वो बढ़ जाते हैं, ज़रबे तकसीमें होती हैं, और वो वहाँ तक पहुँचते हैं जहाँ तक किसने तसव्वुर भी नहीं किया होता। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।